अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, लबैक इस्लाम ऑफिशियल चैनल में खुश आमदीद। नाजरीन इकराम, आज का हमारा टॉपिक है हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुस्न मुबारक। नाजरीन इकराम, अपना टॉपिक शुरू करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, फॉलो करें और घंटी के बटन को प्रेस करें। शुरू करते हैं अपना टॉपिक। हज़रत हिंद बिन अबी हाला रज़ियल्लाहु अन्हु हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुलिया बयान करते हैं। ये हज़रत खतीजा रज़ियल्लाहु अन्हा के पहले शौहर के बेटे हैं। हजूर बावकार रोबदार थे। चेहरा इस तरह था जैसे 14वीं रात का चमकता हुआ चांद। हिजरत की तरफ से मक्का मुकरमा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशरीफ लेकर जा रहे थे, एक देहाती औरत ने देखा और फरमाती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रास्ते में भूख की शिद्दत का एहसास हुआ। रास्ते में उस देहाती औरत का खैमा आया जिसका नाम उम्मे माबद था। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मे माबद के खैमा के पास खड़े हो गए और फरमाया, हमें भूख लगी है, आपके पास खाने को क्या है, वो पेश करें। उसने कहा, मैं एक अरब खातून हूँ, मुझे मेहमानों की खिदमत करने से कल्बी सुकून मिलता है। इत्तफाक से इस वक्त हमारे पास कुछ भी नहीं है जो मैं आपको पेश करूं। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये जो तुम्हारी बकरी खड़ी है, इसका दूध दो सकते हैं? उसने कहा, ये तो रेवड़ के साथ चल कर जाने के काबिल नहीं है और ना ही इसकी हड्डियों के अंदर कोई गोदा है, दूध कहाँ से आएगा? हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अगर तुम इजाज़त दो तो हम इसका दूध दो ले। उस औरत ने हंस कर कहा, मुझे क्या इतराज़ है, अगर ये दूध देती है तो मुझे कोई इतराज़ नहीं। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हा ने वो बकरी खोली और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने खड़ी की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना दस्ते मुबारक उसकी कमर पे फेरा। बकरी ने अपनी टांगें चौड़ी कर लीं। खीरी में दूध आ गया। आका करीम ने जब दूध दोना शुरू कर दिया, उम्मे माबद ने एक बर्तन पेश किया, वो भर गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, एक और बर्तन ले आओ। वो बर्तन और लाई, वो भी भर गया। घर के जितने बर्तन थे दूध से भर गए। लगता था कि अल्लाह ने इस बकरी के थनों का ताल्लुक हौज़े कौसर से जोड़ दिया है। हजूर ने दूध खुद भी पिया, हजरत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हा ने पिया, उम्मे माबद ने भी पिया, उम्मे माबद के बच्चे ने भी दूध पिया। हजूर ने दुआ दी और चले गए। उम्मे माबद को इस खुशी के आलम में हजूर का नाम पूछना याद ना रहा। शाम को अबू माबद उम्मे माबद का शौहर घर आया। जब वो घर वापस बकरियों का रेवड़ लेकर आया, उसने कच्ची कुली पे नूर बरसता देखा। कहने लगा, आज माहौल बदला बदला लग रहा है, क्या बात है? तो उम्मे माबद ने कहा, हमारे घर में एक शख्स आया था। अब उम्मे माबद को हजूर का नाम पूछना याद ना रहा। उसने अपने तौर पे हजूर का नाम रख लिया। हमारे घर में मुबारक आया था। और फिर उम्मे माबद ने हजूर का हुलिया मुबारक बयान किया। उसने हजूर का नक्शा कैसे खींचा। उसने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नक्शा कुछ ऐसे खींचा और कुछ ऐसे ही हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुलिया बयान किया। अपने शौहर अबू माबद को हजूर का हुलिया बयान करते हुए कहती है, आए मेरे शौहर, मैंने एक ऐसा शख्स देखा जिसका चेहरा चमक रहा था और उसकी खलकत बड़ी सुनहरी थी। उसका चेहरा तमकीन था, मीठा था, प्यारा था। उसकी पलकें लंबी थीं और उसकी आंखें खूबसूरत थीं और उसकी आवाज़ के अंदर इतना असर था कि मैं बता नहीं सकती। उसने हजूर के हुलिये में एक लंबी गुफ्तगू की। उसने कहा, मेरे शौहर,
وہ چمکدار رنگ کا مالک تھا، یعنی اس کے رنگ میں نور ہی نور تھا، حسن و جمال کا مالک تھا۔ اس نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حلیے کی ایک ایک چیز بیان کی۔ آئے معبد، تو کیا پوچھتا ہے کہ مبارک کیسا ہے؟ تجھے 2 لفظوں میں نہ بتاؤں؟ اس کا نقشہ کیسا ہے؟ معبد نے کہا، ابو معبد، جب وہ دور سے آ رہا تھا تو بڑا سونا لگ رہا تھا، اور جب قریب آیا تو اس سے زیادہ خوبصورت لگ رہا تھا۔ اب روزانہ ابو معبد کے گھر حضور کا تذکرہ ہوتا تھا۔ شام کو جب وہ بکریوں کا ریوڑ لے کر آتا، معبد کھانا لے کر آتی تو ابو معبد کہتا کہ کھانا بعد میں کھائیں گے، پہلے اس مبارک کی باتیں سناؤ۔ روزانہ وہ مبارک کا تذکرہ چھیڑتی۔ انہوں نے اپنا دست مبارک کیسے بکری پہ رکھا۔ اسی طرح معبد کے گھر روزانہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محفل میلاد ہوتی تھی۔ ایک قریب بستی کی دکان پہ سودا لینے کے لیے معبد اپنے بچے کے ساتھ گئیں، لیکن وہاں سے سودا نہ ملا تو آگے چلی گئیں اور شہر مدینہ پہنچ گئیں۔ اسے پتہ نہیں تھا کہ مبارک یہاں آیا ہوا ہے۔ وہاں پہنچی، سودا خرید رہی تھی کہ اچانک بازار میں سے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ گزرے۔ معبد کی نظر نہ پڑی، لیکن بچے کی نظر پڑ گئی۔ اس بچے نے چیخنا شروع کر دیا کہ وہ مبارک کا ساتھی جا رہا ہے، وہ یہاں سے گزر رہا ہے۔ معبد دوڑ کر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے پاس کھڑی ہو گئیں اور کہا، مبارک کہاں ہے؟ تم تو مل گئے ہو، مبارک کا پتہ بتاؤ، وہ کہاں ہے؟ اب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ 2 لمحوں کے لیے پریشان ہو گئے، یہ کس مبارک کا پتہ پوچھ رہی ہے؟ حضرت ابوبکر صدیق نے کہا، کس کا نام لے رہی ہو؟ اس نے کہا، جس نے ہماری بکری پہ اپنا دست مبارک رکھا تھا۔ آپ سمجھ گئے، یہ تو وہی خیمہ والی عورت ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ معبد کو لے کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لے گئے۔ اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد نبوی میں بیٹھے تھے۔ معبد کے بچے نے جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا تو کہنے لگا، امی وہ دیکھو، مبارک بیٹھا ہے۔ معبد تھوڑی دیر حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس بیٹھی اور اسلام قبول کر لیا۔ پھر واپس وہ گھر لوٹے۔ شام کو جو ابو معبد بکریوں کا ریوڑ لے کر واپس لوٹا تو کچی کلی پہ پھر سے دوبارہ نور برسنے لگا۔ معبد سے پوچھتا ہے، آج مبارک پھر آیا تھا؟ معبد کہتی ہے، نہیں۔ ابو معبد کہتا ہے کہ گھر کا ماحول تو بتا رہا ہے کہ کوئی آیا ہے۔ معبد نے کہا، مبارک تو نہیں آیا، ہم مبارک کو دیکھ آئے ہیں، ہم مبارک کو مل آئے ہیں۔ ابو معبد کہنے لگا، جلدی بتاؤ کہ وہ کہاں رہتا ہے۔ معبد کہتی ہیں، جس کو دنیا محمد کہتی ہے، ہم اس کو مبارک کہتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ ناظرین کرام، یہ تھا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حسن مبارک۔ ناظرین کرام، آج کا ٹاپک ہمارا اختتام پذیر ہوتا ہے۔ ملتے ہیں اگلے ٹاپک پہ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔